नमस्ते सच्चाकाल, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करते हैं आप सब खैरियत से होंगे और बहुत ही मजे में होंगे। तो आज हम रिएक्ट करने जा रहे हैं मुफ्ती तारिक मसूद साहब के एक बयान पे, जिसमें उन्होंने साहिल अदीम का एक क्लिप देखा होगा, उसके ऊपर उन्होंने अपना बयान दिया है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को और देखते हैं कि इसमें मौलाना तारिक मसूद साहब ने क्या कहा है। एक औरत कब्र पे खड़ी होकर रो रही थी ना अपने बच्चे की, आपने फरमाया सबर करो, वो नबी को पहचान ही नहीं। उसने कहा आपको जो गम पहुंचा होता ना मुझे पहुंचा, ऐसे तंज किया उसने। तो मैं देखती आप कैसे सबर का मशवरा देते हैं। घर चली गई, पता चला कि भाई ये तो पैगंबर थे, तो नबी के पास आई, अर्ज किया या रसूलल्लाह मैं सबर करूंगी। आपने फरमाया इन्नम सब्र इंद सदमतिल उला, जब सदमा पहुंचे ना उस वक्त सबर का सवाब मिलता है, बाद में सबको सबर आ जाता। अब बाद में बाकायदा एक तो ये कि आप सबर करें वो भी नहीं कर रहे, फिर आप रोने का प्रॉपर प्रोग्राम कर रहे हैं, खुद भी रो रहे हैं, लोगों को भी रुला रहे हैं। मेरा दीन अगर मुझे इसकी इजाजत देता तो हम इससे बड़ा रोने का प्रोग्राम रखते भाई, यहां पे हम इससे बड़ी महफिल सजाते। हमने हुसैन की सीरत को फॉलो करना है, सैयदना हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु की, हमने अहले बैत की सीरत को फॉलो करना है, हमने पैगंबर की सीरत को फॉलो करना है। लोग कहते हैं आपको नबी की विलादत की खुशी नहीं हो रही, आपको कैसे अंदाजा हो गया नबी की विलादत की खुशी हो रही कि नहीं हो रही, आप कैसे तंज कर रहे हो? इसका मतलब सहाबा को भी फिर खुशी नहीं, क्योंकि सहाबा तो रबीउल अव्वल नहीं मनाते थे। कोई एक इतना लफ्ज दिखा दो, ज़ईफ से ज़ईफ मौजू मनगढ़ंत हदीस दिखा दो, जिसमें किसी सहाबी ने रबीउल अव्वल के दिन किसी सहाबी को मुबारकबाद दी हो या नबी ने मुबारकबाद दी हो, कहीं भी एक हर्फ भी हमें नहीं मिलता। और फिर तंज कितने किए जाते हैं, इनको नबी से मोहब्बत नहीं है। मैं एक आजकल एक बड़े वो आ रहे हैं, उनके क्लिप आ रहे हैं, क्या नाम है यार, साहिल नदीम, साहिल अदीम, साहिल अदीब, एक यंग से हैं, बड़े यंगस्टर में का साहिर, साहिल नदीम नाम है, रे के साथ है, साहिर साहिल है ना, रे तो जादूगर हो जाएगा, साहिर साहिल नदीम साहब हैं। आजकल उनके बड़े क्लिप आ रहे होते हैं, तो मैं कभी कभार देखता हूँ ना व्हाट्सएप और फेसबुक को देखता हूँ, कि इस नीयत से नहीं देखता कि दिलचस्पी, वो इसलिए कि पता चले कि मार्केट में हो क्या रहा है, थोड़ा सा अपडेट रहने के लिए। तो उसमें हर तरह की चीज़ें सुन रहा होता हूँ मैं, कभी कोई शिया की तकरीर आ रही होती है वो सुन रहा होता हूँ, कभी हरी पगड़ी वालों की तकरीर, पता चलता है मार्केट में हो क्या रहा है। अजीब, फेसबुक की दुनिया भी बड़ी अजीब है। एक तरफ आ रही होगी एक फेसबुक पे ना एक क्लिप आ रहा होगा, साइंसदान जा रहे हैं उधर, वो ना ऊपर से छलांग लगा रहे हैं, कोई चांद पे जा रहा है, कोई खलाई सैयारे छोड़ रहे हैं, नीचे आ रहा होगा उसी के नीचे पाकिस्तानियों की आ रही होगी नीचे आ रही होगी, और वो फतवा लगा रहा होगा ना दूसरे पे, ये ऐसा है, चैलेंज है, मैं क्यामत तक जवाब नहीं ला सकता। अब जो पढ़े लिखे नीचे, फिर कोई साइंटिस्ट जापान का आया हुआ होगा ना, वो एक ट्रेन ईजाद कर रहा है जो 500 किलोमीटर से भी ज़्यादा आगे चलेगी, अब कैसे चलेगी, भी हवा में चलेगी जी, या कोई ऐसी सुरंग ईजाद कर रहे हैं अब 2 घंटे में कराची से लंदन। गोरों की ना सारी इस तरह की क्लिप्स आ रहे होते हैं, पाकिस्तानियों के क्लिप्स ऐसे आ रहे होते हैं, वो तकरीर करते करते 2-2 फुट उछल रहा है, उछल उछल के ऊपर जाके धड़ाम से नीचे आया तो स्टेज ही टूट गया उसका ना, और वो देवबंदी ऐसे, तो एलएडीस ऐसे, तो ब्रेलवी ऐसे, तो वो कह रहे हैं वो काफिर, वो कह रहे, नीचे पढ़े लिखे लोगों ने कमेंट्स किए होते हैं कि गोरा क्या कर रहा है और इन मौलवियों की हरकतें देखो ये क्या कर रहे हैं, बड़ा जबरदस्त ना वो चल रहा होता है, वो वाकई ऐसा लग रहा होता है यार गोरा क्या कर रहा है और तुम क्या कर रहे हो बैठ के, बड़ा एक बुरा सा इमेज जा रहा होता है। अच्छा नीचे मेरा क्लिप आ रहा होगा 4 शादियों पर, मेरा भी चल रहा होता है साथ में लोग कहते हैं यार ये अपनी दुनिया में यार इसको शादियों के अलावा कुछ नहीं आता, भाई हमारा 1.5 घंटे के ये तो आज मैंने शादियों का इतना लंबा टॉपिक खींच दिया, वरना हमारा वो बयान सुनो, शॉर्ट क्लिप वालों को पता है कि ये चीज़ 2 मिनट की खींच के चलाओगे तो चलेगी मार्केट में, नमाज रोजे की बात मार्केट में चलती नहीं है। तो ऐसे ही ना 10-15 मिनट में बैठ, ज़्यादा नहीं बैठता मैं, लोग बैठे रहते पूरी पूरी रात फेसबुक पर, मेरा अपना पेज किस नाम से मुझे पता ही नहीं है, वो तो ऑफिशियल एक पेज है वो चला रहे हैं एडमिन, बाकी जो मेरा पर्सनल पेज 2-3 दफ़ा बन चुका है फिर मैं भूल जाता हूँ इसकी आईडी है क्या, मेरा वाला है कौन सा, फेसबुक पर तो टाइम वेस्टिंग है। तो कल मेरा एक नज़र से गुजरा एक साहिल, वो है बड़े साहिल नदीम साहब, यार तुम पहले नाम वो कुछ और कह रहे हैं, वो कुछ और कह रहे हैं, साहिल नदीम,
عدیم، الف دال ساحل عدیم، وہ کہہ رہے ہیں ندیم ہے، عدیم ہے، اچھا خیر جی ساحل صاحب، ٹھیک ہے نا، وہ کہیں کلاس میں نا کوئی لیکچر لے رہے ہیں، تو اصل میں اس کا وہ نام ایسا اٹریکٹیو تھا، تو وہ بعض دفعہ لیبل اتنا اٹریکٹیو ہوتا ہے آدمی کہتا ہے اس کو تو دیکھ لو، اس میں یہ تھا کہ آپ کی کلاس زیادہ اہم ہے یا نماز زیادہ اہم ہے، یہ سوال تھا، تو وہ اس کا نام یہ تھا، میں نے کہا یہ کیا مطلب کلاس زیادہ اہم ہے یا نماز زیادہ اہم ہے، ایسے تو نہیں نماز کو زیادہ اہمیت دیتے ہوں، سوری کلاس کو زیادہ اہمیت دیتے ہوں یہ، تو کسی کو انہوں نے وہ مائک پکڑایا جی کیا سوال ہے، اس نے کہا سر میرا آپ سے سوال یہ ہے کہ آپ کے نظر میں آپ کی کلاس کی ویلیو نماز سے زیادہ ہے، کیونکہ 1:30 بجے جماعت کی نماز ہوتی ہے، آپ نماز چھوڑ کر آپ کلاس میں لگے رہتے ہیں، وہ تھوڑا سا ایکسائٹیڈ ہو گئے نا، آپ کیسے فیصلہ کر رہے ہیں، غصہ ہو گئے، تو نیچے لوگوں نے کہا آپ کو غصہ نہیں ہونا چاہیے، بات میں پتہ نہیں کیا کر رہا تھا یہ یہاں کہاں سے آ گئی، بات یہ کہ جو سوال جس نے پوچھا ہے نا 100% غلط اسٹائل میں سوال پوچھا ہے، یہ طریقہ ہی غلط ہے، آپ نے فتویٰ پہلے لگا دیا تو اب آپ کو پوچھنے کی ضرورت کیا ہے، جب آپ نے فتویٰ لگا ہی دیا کہ آپ کی نظر میں آپ کی کلاس کی ویلیو نماز سے زیادہ ہے، تو ہونا یہ چاہیے آپ اٹھ کے چلے جائیں کہ جی آپ تو مسلمان ہی نہیں ہیں، آپ کی نظر میں کلاس کی ویلیو کیا ہے، نماز سے زیادہ ہے، اور پھر جو بھی لیکچر دے رہا ہوتا ہے نا اس کی ایک عزت ہوتی ہے، کبھی بھی اس اسٹائل میں اس سے سوال کرنا کہ وہ اپنی بے عزتی محسوس کرنا شروع کر دے، یہ سوال پوچھنے کا صحیح طریقہ ہے ہی نہیں، ہونا یہ چاہیے کہ آپ سوال پوچھیں کہ سر کچھ لوگوں کو غلط فہمی ہو رہی ہے کہ 1:30 بجے یہاں نماز بھی ہوتی ہے تو آپ کی کلاس بھی چل رہی ہوتی ہے، تو شاید آپ کے علم میں نہ ہو، اور اگر آپ کے علم میں ہے تو کائنڈلی اس کو تھوڑا سا وضاحت کر دیں کہ ایسا کیوں کرتے ہیں، پھر لیکچرار کے ہاتھ میں مائک جائے تو وہ وضاحت کر دے، بھائی یہ کوئی مسجد کی جماعت تو ہے نہیں، یہ تو کئی جماعتیں ہو سکتی ہیں یہاں پہ، تو اب اتنا بڑا کراؤڈ ہے، ہم اس کو پہلے نماز کے لیے بھیجیں تو بہتر نہیں ہے کہ ہم اپنی جماعت کرا لیں، اس طرح کے کوئی بھی جواب، وہ تو خیر ان کا ہیڈ ہے کہ کیا جواب دینا چاہیے کیا نہیں دینا چاہیے، لیکن سوال پوچھنے والے کا اسٹائل 100% غلط تھا، میں نے سوچا تھا میں اس پہ بات اس لیے کروں گا کہ بہت سارے کمنٹس جو تھے نا وہ لیکچرار کے خلاف تھے، تو مجھے اندازہ ہوا کہ لوگوں کو نا ایسے موقع پہ جج کرنا لوگوں کے لیے کہ صحیح کون ہے غلط کون ہے، اس کا مطلب لوگوں میں جج کرنے کا بھی شعور نہیں ہے، ہونا یہ چاہیے تھا کہ سب اس کو غلط کہتے کہ بھئی یہ سوال پوچھنے کا انداز کون سا ہے، کہ آپ نے ایک طنز کر دیا نا اگلے کے اوپر کہ آپ کی نظر میں کیا نماز کی اہمیت، آپ یعنی آپ کی نظر میں آپ کے لیکچر اور کلاس کی اہمیت کیا نماز سے زیادہ ہے، تو ایک طنز کر دیا نا آپ نے کسی کے اوپر، اصولی طور پر ہونا یہ چاہیے کہ ایسے سوال آپ چھپڑ میں پوچھیں، آپ سائٹ پہ لے جائیں پرچی بھی لکھ دیں کہ سر نماز کا ٹائم ہوتا ہے، کوئی لاجک ہے اس کی، تو وہ آپ کو الگ میں بتا دیں، اور اگر اگلے کو ایسے موقع پہ واضح اپنی غلطی کا احساس ہو جاتا ہے، توجہ نہیں ہوتی، وہ اگلے کل سے اعلان کر دے گا بھائی 1:30 بجے جب یہ نماز ہوتی ہے تو کلاس آف ہو جائے گی، بیسیوں طریقے ہوتے ہیں معاشرے کی اصلاح کے، لیکن جب آپ نے لگا دیا فتویٰ یا سوال ایسے اسٹائل میں پوچھا کہ اگلا بے عزتی محسوس کر رہا ہے، لوگ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ یہ ایکسائٹیڈ کیوں ہو رہے ہیں، دیکھو امام شافی کا قول ہے من اغضب فلم یغضب فہو حمار، آج کل اس کو بھی بڑا اخلاق سمجھا جاتا ہے کہ بندے کو غصہ ہی نہیں آتا، اتنے نیک ہیں کبھی غصے میں دیکھا ہی نہیں ہے، گدھا ہے یہ، نیک نہیں ہے، اس کا مطلب یہ اس کی یہ حساس ہی نہیں ہے، اس کے اندر احساسات اور جذبات ہی ختم ہو گئے ہیں، تو جیسے کہ ہمیشہ بول دینا کہ ہر چیز کو پوچھنے کا ایک صحیح طریقہ ہوتا ہے اور ایک غلط طریقہ ہوتا ہے، تو اگر ہم کسی بھی چیز کو اچھے سے پوچھیں، اچھے سے کسی کے ساتھ کمیونیکیٹ کریں، تو ہر چیز کا بہت ہی صحیح سولوشن میں نکل سکتا ہے، اگر ہم پہلے سے کسی چیز کو اپنے مائنڈ میں لے کے رکھیں کہ بھیا اس کا تو اینڈ ریزلٹ یہی ہونے والا ہے، تو اگر اس کا ریزلٹ کچھ پازیٹیو بھی آنے والا ہوتا ہے نا تو وہ نیگیٹو ہی جاتا ہے، کیوں؟ کیونکہ ہمارے مائنڈ میں اس کا پہلے سے ہی ایک آنسر ہوتا ہے کہ ہاں اس کا آنسر یہی ہونے والا ہے، تو اسی لیے کہتے ہیں کہ کبھی بھی کسی چیز کا جب تک ہمیں پراپر آنسر نہیں پتا ہوتا نا، اپنے آپ سے ہمیں خود ہی نہیں سوچ لینا چاہیے کہ اس کا آنسر تو یہی ہوگا، کیونکہ اگر ہمارے مائنڈ میں پہلے سے ہی اس کا کچھ آنسر ہوگا کہ ہم نے سوچ رکھا ہوگا کہ اس کا تو یہی ہمیں آنسر ملنے والا ہے، تو اس کا سولوشن کبھی ٹھیک سے ہوگا ہی نہیں، جیسے کہ اس ویڈیو میں بھی انہوں نے بتایا کہ جس نے سوال پوچھا تھا کہ نماز زیادہ ضروری ہے کہ آپ کی کلاس، اس نے پہلے سے سوچ رکھا ہوگا کہ مطلب یہ تو ایک وہ ہو گیا نا کہ ہم لوگ دونوں میں سے پوچھ رہے ہیں کہ نماز زیادہ ضروری ہے یا یہ، سیدھا پوچھو کہ اس ٹائم پہ میری نماز کا ٹائم ہے، میں جا سکتا ہوں یا
मैं क्लास मिस कर सकता हूँ या क्लास को पोस्टपोन किया जा सकता है, जो भी बहुत सारे ऑल्टरनेट निकाले जा सकते हैं किसी भी चीज़ का अगर कुछ बाय मिस्टेकन हो जाती है। लेकिन अगर पहले से इंसान ने अपने माइंड में कोई चीज़ रख ली होती है तब तो उसका कोई सोल्यूशन निकलता ही नहीं है। और सेकंड इसमें जो सबसे अच्छी बात है, तारिक मसूद साहब का किसी भी बयान को पेश करने का तरीका वो बहुत ही फनी वे में करते हैं, बहुत अच्छा लगता है, बहुत इंटरटेनिंग भी लगता है। मतलब साथ में एक वो बहुत अच्छा मैसेज भी कम्युनिकेट कर देते हैं और साथ में सबको इंगेज रखने के लिए उसको एक बहुत ही अच्छे से स्मूथ और बहुत ही फनी वे में भी प्रेजेंट करते हैं। तो अगेन बहुत ही अच्छा वीडियो बाय मौलाना तारिक मसूद साहब। और आज की इस वीडियो को यहीं ख़त्म करते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर एंड कमेंट जरूर कर दीजिए। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, फर्स्ट टाइम व्यू कर रहे हैं मेरी वीडियो को, तो प्लीज़ सब्सक्राइब टू द चैनल और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए। आने वाली सारी वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिलते रहेंगे। बाय बाय।